We now have over 40 counters all over the UK, available online and in stores. Haji Baba. Janjua and Associates Limited. Cool Max. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, समीना खान एक मरतबा फिर आपके सामने हाजिर एक और प्रोग्राम के साथ। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे पाकिस्तान में हाल ही में जनरल बाजवा जो कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, उन्होंने कोर कमांडर इजलास में शिरकत की और ये एक हेडलाइन तब बनी जब उन्होंने फ़ौज से और इनडायरेक्टली पाकिस्तानी अवाम से भी कहा कि जंग के लिए तैयार रहें, जंगी तरबियत की तरफ इशारा किया और ख़ास तौर पर एक आर्मी चीफ का कोर कमांडर्स का इजलास बुलाना और उसमें जंग के लिए तैयार रहने का हुक्म देना बहुत अहमियत का हामिल है। ज़ाहिर सवाल ये पैदा होता है कि जंग कहाँ होगी, पाकिस्तान की जंग किसके साथ होगी, ये जंग कहाँ होने वाली है, जिसकी वजह से उन्होंने फ़ौज को भी कहा और पाकिस्तानी अवाम को भी खबरदार किया कि आप जंग के लिए तैयार रहें। आपने देखा होगा कि सोशल मीडिया पर एक कोराम बरपा है, ख़ास तौर पर पाकिस्तान के हवाले से, जब एक मेजर गुराया है उनकी वीडियो सामने आई जिसमें उन्होंने ये कहा कि किस तरह से इंडिया कुछ स्कॉलर्स को, जिसमें उन्होंने मौलवियों का नाम लिया, उनको पैसे देकर पाकिस्तान में फ़िरका वारियत की हवा भड़काता रहा है और ये हमेशा से इंडिया ने किया है पाकिस्तान में, ख़ास तौर पर सुकून को बर्बाद करने के लिए, नक्स अमन पैदा करने के लिए। और इस पर तो हमने खैर बहुत बात की भी है कि ऐसी बहुत सी ऑर्गेनाइजेशंस हैं और लोगों को पता है जिनको मुख्तलिफ मुल्कों से फंडिंग्स होती हैं और फिर वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल भी होते हैं। इस वीडियो के आने के बाद भी लोगों ने चहमगोइयाँ शुरू की, लेकिन आपने अगर सुना होगा या आपको याद होगा कि 2007 में भी पाकिस्तान में फ़िरका वारियत पैदा करने की कोशिश की गई, जिसको कि हमारी एजेंसी ने, हमारी फ़ौज ने नाकाम बनाया अल्हम्दुलिल्लाह। और एक मरतबा फिर ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान में इस तरह की नक्स अमन पैदा करने की कोशिश की जा रही है। तो जनरल बाजवा का इशारा उस तरफ भी हो सकता था, लेकिन सबसे अहम बात जो मैं ये समझती हूँ कि ख़ित्ते में जब हम इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की बात करते हैं तो आजकल हम देख रहे हैं कि सबसे ज़्यादा चाइना और इंडिया के दरमियान ताल्लुकात ठीक नहीं हैं। पिछले कई महीनों से दोनों मुल्कों के दरमियान एक खामोश जंग जारी है, बल्कि हमने बहुत सुना है कि हो सकता है कि आने वाले चंद महीनों में, ख़ास तौर पर जब सर्दियां शुरू होंगी, चाइना और इंडिया के दरमियान जंग हो सकती है। और ये अनरेस्ट स्टार्ट हुआ था दोनों मुल्कों के दरमियान पिछले साल अगस्त में, जब इंडिया ने 370 आर्टिकल को मनसूख कर दिया था और उसके बाद एक जो खुद मुख्तारी का स्टेटस था उस स्टेट का, वो ख़त्म कर दिया था। पाकिस्तान ने भी एहतजाज किया, लेकिन चाइना ने कतन उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया और उस तब से लेकर अब तक वो एहतजाज कर रहा है और बिल आखिर उसने अपनी फ़ौजें मैदान में उतार दी और बहुत से ऐसे इलाके हैं जो उसने कैप्चर कर लिए हैं। और अब आपने ये सुना होगा कि अरुणाचल प्रदेश की तरफ से भी चाइना जो है वो इंटरफेयर कर रहा है और उसकी कोशिश ये है कि वो तमाम इलाके कब्ज़ा में कर ले और एक ख़ास किस्म का केओस जो है वो इंडिया में बर्पा करे, जो कि लोगों को लग रहा है कि ऐसा हो रहा है। और उसमें इंडिया ये समझता है कि पाकिस्तान चाइना की हिमायत कर रहा है, पाकिस्तान चाइना को सपोर्ट कर रहा है और ख़ास तौर पर जिन इलाकों तक चाइना की रसाई हासिल हुई है वहाँ तक पहुँचने में पाकिस्तान ने चाइना की मदद की है। ऐसी सूरत हाल में हमने ये भी देखा कि चंद ममालिक उस खित्ते में एक दूसरे के बहुत करीब आ रहे हैं, जिसमें चाइना की जो पाकिस्तान को सपोर्ट है वो बिल्कुल ऑब्वियस है। हम देख रहे हैं कि चाइना पाकिस्तान को हर तरीके से सपोर्ट कर रहा है। फिर ईरान के साथ चाइना के ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं। ईरान, चाइना, पाकिस्तान, टर्की और रशिया, ये कुछ देखने में ऐसा लग रहा है कि एक ब्लॉक बनने वाला है और चाइना बहुत अहम रोल प्ले कर रहा है पाकिस्तान और रशिया को मज़ीद करीब करने के लिए। इंडिया, अमेरिका और सऊदी अरब हमें लग रहा है कि एक ब्लॉक बनते हुए नज़र आ रहे हैं और अमेरिका ने हमेशा इंडिया की बहुत फेवर की है। सऊदी अरब के साथ भी अमेरिका के ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं, बल्कि ये भी कहा गया और हमने देखा कि यूएई और इसराइल की जो पीस ट्रीटी हुई है, जो पीस डील हुई है, उसके पीछे भी अमेरिका का हाथ था, प्रेसिडेंट ट्रम्प का हाथ था। वो एक अलग ब्लॉक है। अब ईरान बहुत इंपॉर्टेंट है इस वक्त चाइना के लिए भी जितना कि पाकिस्तान इंपॉर्टेंट है। एक तो ये कि जिस तरह से चाइना ने पाकिस्तान में इन्वेस्ट किया है, उसी तरह से चाइना ने ईरान में भी इन्वेस्ट किया है। ख़ास तौर पर तेल के हवाले से बात आई कि चाइना ने ईरान के साथ एक डील की है जिसमें वो तेल ईरान से ख़रीदेगा और इंडिया ख़ाइफ है इस बात से। अगरचे कि ईरान और इंडिया के ताल्लुकात कभी इतने बुरे नहीं रहे, लेकिन रिसेंटली यानी कि 6 सितंबर को और 8 सितंबर को इंडिया के वज़ीर दिफा और उनके जो वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने ईरान के दौरे किए और अपने ईरानी हम मनसब से मुलाकात की। तो ये एक आवाज़ भी उठी कि एकदम से ईरान
انڈیا کے لیے اتنا اہم کیوں ہو گیا؟ تو اس کا جواب بڑا سیدھا سا ہے کہ چائنا کی جو بڑھتی ہوئی دوستی ہے ایران کے ساتھ خطے میں اور پاکستان کے ساتھ، اس پر ظاہر انڈیا خائف ہے، امریکہ بھی اس سے ناخوش ہے، لیکن اب انڈیا اپنے طور پہ کوشش کر رہا ہے کہ ایران کے ساتھ اپنے تعلقات کچھ بہتر کرے، تاکہ جو سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے جس میں ایک طرح سے دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ شاید انڈیا کو ایک کنارے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، چین اپنا ہر طریقے سے انفلوئنس استعمال کر رہا ہے، اس کے لیے انڈیا اپنے آپ کو پریپیئر کرنا چاہتا ہے۔ اب جہاں پر جنرل باجوہ نے جب اپنی فوج کو کہا کہ آپ جنگ کے لیے تیار رہیں، اس کے بعد کچھ 2-3 بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہوئیں جو کہ میں آپ کو بتانا چاہوں گی۔ اس میں یہ ہوا یہ کہ ایک دم سے اسرائیل کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ آئی جس میں اسرائیل نے یہ کہا کہ اسرائیل کی خواہش یہ ہے کہ چائنا اور انڈیا کے درمیان جو تنازع ہے وہ امن سے حل ہونا چاہیے۔ اس قسم کی سٹیٹمنٹس کشمیر کے حوالے سے بھی آتی رہی ہیں، جس میں بہت سے ملکوں نے یہ کہا کہ وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان کشمیر کا معاملہ امن سے حل ہو، لیکن اس طرف کسی نے توجہ نہیں دی۔ لیکن اسرائیل کی یہ سٹیٹمنٹ بڑی اہمیت کی حامل ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انڈیا اور اسرائیل کی دوستی کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے، اور اسرائیل نے ہمیشہ بیک ڈور ڈپلومیسی سے انڈیا کو سپورٹ کیا، لیکن اب بالکل سامنے آ کے اسرائیل نے یہ بیان دیا اور بڑا اہمیت کا حامل ہے یہ بیان۔ پھر ایک اور بہت ہی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی، اور وہ بھی جنرل باجوہ کی اس کور کمانڈر میٹنگ کے بعد ہوئی، اور وہ یہ تھی کہ نریندر مودی نے کنگ سلمان سے رابطہ کیا۔ اب کنگ سلمان سے رابطہ اس لیے کیا گیا کہ سعودی عرب کا ایک اپنا انفلوئنس ہے پاکستان پہ، اور وہ کنگ سلمان کے ذریعے سے، ان کی وساطت سے پاکستان تک کوئی پیغام پہنچانا چاہتے ہوں گے، جس کی وجہ سے انہوں نے کنگ سلمان سے رابطہ کیا، اور کنگ سلمان نے پھر چائنا کے پریزیڈنٹ سے رابطہ کیا۔ اور ان کا رابطہ کرنے کا مقصد ضرور یہ ہوگا کہ چائنا اور پاکستان کی دوستی آج کل ڈھکی چھپی نہیں ہے، بلکہ عمران خان نے اپنے بہت سے انٹرویوز میں یہ کہا ہے کہ اب پاکستان کا فیوچر چائنا پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اسی لیے کنگ سلمان نے نریندر مودی کے فون کے بعد چائنی صدر سے رابطہ کیا اور ان کو وہ پیغام پہنچایا ہوگا تاکہ وہ پیغام پاکستان تک پہنچائے۔ وہ پیغام کیا ہے چند روز تک یہ خبر بھی ہم سب تک پہنچ جائے گی، لیکن جو پاکستان کی اہمیت ہے وہ واضح ہو رہی ہے سعودی عرب پر بھی، انڈیا پہ بھی، اور میرے خیال میں امریکہ کو بھی یہ پتہ چل رہا ہے کہ اس وقت خطے میں جو کہ ایک جیو پولیٹیکل چینج آنے والا ہے، انٹرنیشنل پولیٹکس میں بہت سی تبدیلیاں آنے والی ہیں، اس تبدیلی کے تحت پاکستان کی اہمیت کتنی زیادہ ہے یہ دنیا پر عیاں ہو گیا ہے، اور ہماری پاک فوج کا ایسے موقع پر ایک بیان دینا کہ آپ جنگ کے لیے تیار رہیں، یہ معنی خیز بات ہے، اور اس کا مطلب کیا ہے اور کون سی جنگ کے لیے تیار رہنا ہے یہ اب ہمیں دیکھنا ہے۔ اور دیکھتے ہیں کہ چائنا اور انڈیا کے درمیان اگر جنگ ہوتی ہے تو کیا پاکستانی فوج یا پاکستان اس جنگ میں انوالو ہوگا اور چائنا کی مدد کرے گا، کیونکہ چائنا پاکستان سے فی الحال بہت خوش ہے کہ جب قریشی وزیر خارجہ ہیں انہوں نے جو بیان دیا تھا سعودی عرب کو کہ اگر آپ کشمیر کے معاملے پر ہمارا ساتھ نہیں دیں گے تو ہم ایک اور بلاک بنانے کی کوشش کریں گے، جس پہ سعودی عرب ناراض بھی ہوا، لیکن پاکستان نے اپنا سٹینڈ جو لیا تھا اس پہ وہ قائم رہے، اور انہوں نے جو آنکھیں دکھائی تھیں وہ انہوں نے اپنا سٹیٹمنٹ واپس نہیں لی۔ چائنا اس معاملے پہ بہت خوش ہوا کہ پاکستان نے ایک جو سٹینڈ لیا اس پہ وہ قائم رہا، اور انہوں نے اس بات کو میڈیا کے سامنے بھی اس بات کو ایکسیپٹ کیا۔ تو لگتا کچھ ایسے ہے کہ چائنا پاکستان سے بہت خوش ہے، اور پاکستان اور چائنا کے درمیان بڑھتی ہوئی دوستی جو ہے اس نے پاکستان کو بہت اہم بنا دیا اس خطے میں۔ اب چل کر دیکھتے ہیں کہ چند روز بعد کی سچویشن کیا ہوگی۔ میرے پاس کچھ انفارمیشن تھی، میں نے کہا میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں، اور ہمارے جو باقی لوگ ہیں جو اس حوالے سے سوچ رہے ہوں گے کہ کس قسم کی جنگی تیاریوں کی بات کی ہے، اس کا مطلب کیا ہوگا، تو وہ آپ تک پہنچایا جائے۔ یہ تھا آج کا میرا پروگرام۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں، میرا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی پریس کریں تاکہ آپ کو مزید ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ اگلے پروگرام میں پھر سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔